अगर एक इलेक्शन लड़ रहा है तो इसलिए कि वो जेल से निकलना चाह रहा है, और अगर दूसरा इलेक्शन लड़ रहा है तो इसलिए कि वो जेल से बचना चाहता है। क्या लाहौर का किस्मत में ही लिखा है कि चौथी बार उसी बंदा को मुसल्लत करना है? अवाम को 300 यूनिट तक बिजली मुफ्त फराहम करेंगे। हुकूमत बनाई तो 5 साल में तनख्वाहें दुगनी कर देंगे। किसानों को हारी कार्ड, मुतासिरीन सैलाब को 30 लाख घर देंगे। इंतखाबात 2024 के लिए चेयरमैन पीपल्स पार्टी ने 10 नुकाती मंशूर पेश कर दिया। बिलावल भुट्टो का गढ़ी खुदाबख्श में जलसे से खिताब। मजीद कहा, एक सियासतदान जेल से निकलने और दूसरा जेल से बचने के लिए इलेक्शन लड़ रहा है। क्या लाहौर की किस्मत में लिखा है एक ही शख्स यहां मुसल्लत रहे? अवाम पीपल्स पार्टी को कौमी असम्बली की 100 से ज्यादा नशिस्तें दिलाए। 18 माह जिनके साथ इत्तेहादी हुकूमत में रहे, दहशत गर्दी का मुकाबला उनकी तरजीह नहीं थी। इत्तेहादियों को मईशत और जमहूरियत से भी दिलचस्पी नहीं थी। इस्लामाबाद में बैठे लोगों को कुछ नजर नहीं आता। पाकिस्तान गरीब मुल्क नहीं, सिर्फ इस्लामाबाद बहुत गरीब है। पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियन के सदर आसिफ जरदारी का बेनज़ीर भुट्टो की 16वीं बरसी पर जलसे से खिताब। कहा कि अवामी मसाइल सिर्फ सियासतदानों को नजर आते हैं। पीपल्स पार्टी ने 1973 के आइन को बहाल किया। भुट्टो रेफरेंस की समात पर कह सकते हैं अपना कर्ज उतार दिया। अवाम से जितने भी वादे किए वो पूरे करेंगे। जलसे के शुरका से मुराद अली शाह और रजा रबानी का भी खिताब। पीपल्स पार्टी के साबिक रहनुमा फैसल सालेह हयात साथियों समेत मुस्लिम लीग नून में शामिल असद हयात, अमीर सियाल, फैसल जवाना, खालिद सरगाना और दीगर भी नून लीग का हिस्सा बन गए। साबिक वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की झंग आमद। फैसल सालेह हयात का मुस्लिम लीग नून में खैर मकदम किया। शहबाज शरीफ ने कहा, मुआशी बहाली और आवाम को महंगाई से निजात दिलाने की जद्दोजहद मजीद तेज होगी। फैसल सालेह की शमूलियत से नवाज शरीफ की क़यादत को सपोर्ट मिलेगी। नवाज शरीफ को चौथी बार वज़ीर आज़म बनाएंगे। शहबाज शरीफ की फैसल सालेह के हमरा दरबार हजरत शाह जीवना पर हाजिरी। राना सनाउल्लाह और मलिक अहमद खान भी साथ थे। सुप्रीम कोर्ट के एक्टिंग चीफ जस्टिस मंसूर अली शाह साहब, जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने साइफर केस में पूरे दलाइल सुनकर मेरी जमानत का ऑर्डर किया। शाह महमूद कुरैशी अडियाला जेल से रिहा होते ही दोबारा गिरफ्तार। पीटीआई के वाइस चेयरमैन को साइफर केस में जमानत पर रिहाई मिली थी। पुलिस ने 9 मई के मुकदमात में गिरफ्तार कर लिया। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में पेश किया जाएगा। डीसी रावलपिंडी ने 15 रोजा नजरबंदी के अहकामात वापस ले लिए। साबिक वजीर खारिजा ने अपनी गिरफ्तारी को सुप्रीम कोर्ट के अहकामात की खिलाफ वर्जी और सियासी इंतकाम करार दे दिया। मेहरबानो कुरैशी का वालिद की दोबारा गिरफ्तारी चैलेंज करने का ऐलान। बोली, मालूम नहीं कि उनको कहां ले गए, रिमांड लिया जाएगा या नहीं। इलेक्शन लड़ना शाह महमूद का हक है जो उनको मिलना चाहिए। रहनुमा पीटीआई गौहर खान बोले कि लेवल प्लेइंग फील्ड के अदालती हुक्म पर अमल नहीं हुआ। शाह महमूद की दोबारा गिरफ्तारी पर इलेक्शन कमीशन के पास जाएंगे। तोशाखाना केस में सजा मौतली की अपील पर जल्द समाअत की इस्तदा मुस्तरद। कायम मकाम चीफ जस्टिस सरदार तारिक मसूद ने कहा, अदालती छुट्टियों के बायस अभी अपील को सुनने वाला 3 रुकनी बेंच दस्तयाब नहीं। 2 ही जज मौजूद हैं। 2 जज अपील खारिज जरूर कर सकते हैं। दरखास्त गुजार कहे तो अपील खारिज कर देते हैं। वकील लतीफ खोसा ने जावेद हाशमी केस का हवाला दिया। जस्टिस सरदार तारिक ने कहा, केस 3 रुकनी बेंच ही सुनेगा। जस्टिस अतर मिनुल्लाह बोले, बानी पीटीआई की दरखास्त मुकर्रर हो भी जाए तो फायदा नहीं। हाई कोर्ट का फैसला मुअत्तल करने का भी फायदा नहीं होगा। सजा के खिलाफ अपील जेर इल्तिवा है। दूसरी जानिब बेंच की अदम दस्तयाबी पर सुप्रीम कोर्ट में कल के तमाम मुकदमात डी लिस्ट कर दिए गए। पेशावर हाई कोर्ट ने PK 91 कोहाट से आरओ की तैनाती मुअत्तल कर दी। इलेक्शन कमीशन ने इरफान मरवत को उस्मान अशरफ की जगह रिटर्निंग ऑफिसर तैनात किया था। इलेक्शन कमीशन का आरओ तैनाती मुअत्तल करने के हुक्म को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करने का फैसला। दूसरी जानिब इलेक्शन कमीशन ने पीटीआई से मुताल्लिक पेशावर हाई कोर्ट का फैसला ताहाल चैलेंज नहीं किया। इंट्रा पार्टी इलेक्शन केस पर फैसले पर मुशावरत के लिए कल दोबारा इजलास बुलाने पर गौर। तहरीक इंसाफ ने बल्ले के निशान की बहाली के पेशावर हाई कोर्ट के फैसले की कॉपी इलेक्शन कमीशन में जमा करा दी।
عام انتخابات کے لیے سیکیورٹی پولیس نفری کی کمی سیکریٹری الیکشن کمیشن کی زیر صدارت انتخابات کی سیکیورٹی سے متعلق اجلاس چاروں صوبوں کی پولیس کے اعلیٰ حکام کی شرکت امن و امان اور پولیس نفری کی قلت پر بریفنگ حساس پولنگ سٹیشنز پر رینجرز اور فوجی اہلکاروں کی تعیناتی کی حکمت عملی پر غور آئی جی پنجاب عثمان انور کی میڈیا سے غیر رسمی گفتگو کہا انتخابات کے دوران پنجاب میں پولیس اہلکاروں کی قلت ہے الیکشن کمیشن کو پولیس اہلکاروں کی کمی سے آگاہ کر دیا توہین الیکشن کمیشن بانی پی ٹی آئی اور فواد چودھری پر آج بھی فرد جرم عائد نہ ہو سکی الیکشن کمیشن نے بانی پی ٹی آئی کی استدعا پر سماعت بغیر کارروائی 3 جنوری تک ملتوی کر دی نثار درانی کی سربراہی میں 4 رکنی کمیشن نے اڈیالہ جیل میں کیس کی سماعت کی جیل میں توشہ خانہ اور 190 ملین ریفرنسز کی سماعت بھی ہوئی احتساب عدالت کے جج محمد بشیر نے سماعت کی سائفر کیس آفیشلی سیکرٹ ایکٹ خصوصی عدالت میں بانی پی ٹی آئی کی درخواست پر سماعت بینک اکاؤنٹس فعال کرنے سے متعلق سابق چیئرمین پی ٹی آئی کی درخواست منظور بینک عملے نے بانی پی ٹی آئی کی بائیو میٹرک تصدیق مکمل کر لی اسلام آباد ہائی کورٹ میں الیکشن کمیشن کے خلاف توہین عدالت کی درخواست پر سماعت جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے ریمارکس دیے سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد ہم کیا کریں سپریم کورٹ نے واضح طور پر لکھ دیا مردم شماری کے تنازعات کو انتخابات کے بعد دیکھنا ہوگا درخواست گزار کے وکیل نے موقف اپنایا اسلام آباد ہائی کورٹ نے ضلع دیر میں پرانی مردم شماری پر انتخابات کا نوٹیفیکیشن معطل کیا تھا اسے نظر انداز کیسے کیا جا سکتا ہے جسٹس میاں گل حسن نے کہا کیا وہ چاہتے ہیں توہین عدالت پر سیکریٹری الیکشن کمیشن کو جیل میں ڈال دیا جائے انتخابات کے لیے کاغذات نامزدگی کی جانچ پڑتال آج بھی جاری رہی این اے 122 میں بانی پی ٹی آئی کے کاغذات پر اعتراض دائر درخواست گزار نے کہا کہ بانی پی ٹی آئی سزا یافتہ ہیں الیکشن لڑنے کے اہل نہیں نواز شریف کے این اے 15 میں کاغذات پر اعظم سواتی کا اعتراض بلاول بھٹو اور مریم نواز کے کاغذات پر بھی اعتراضات دائر پی پی 80 میں کاغذات پر مریم نواز کے جعلی دستخط ہونے کا الزام این اے 127 سے شہری نے بلاول بھٹو پر 2 جماعتوں سے وابستگی کا اعتراض اٹھایا این اے 104 سے عابد شیر علی اور این اے 149 سے جاوید ہاشمی کے کاغذات منظور این اے 242 سے مصطفیٰ کمال این اے 256 سے اختر مینگل کے کاغذات کلیئر این اے 241 سے عواب الوی 119 سے صنم جاوید کے کاغذات کی جانچ پڑتال مکمل رحیم یار خان میں پی ٹی آئی امیدواروں کے درجن سے زائد تجویز کنندگان گرفتار تجویز کنندگان کو کاغذات نامزدگی کی اسکروٹنی کے موقع پر گرفتار کیا گیا بورے والا میں پی ٹی آئی کے 2 امیدواروں پر بجلی چوری کے مقدمات درج خالد ڈوگر اور نذیر جٹ پر بجلی چوری کرنے کے الزامات انتخابات کے لیے مسلم لیگ نون کے پارلیمانی بورڈ کا آج بھی اجلاس ہوا قصور شیخوپورہ اور ننکانہ سے امیدواروں کے انٹرویو کیے گئے اسلام آباد کی قومی اسمبلی کی 3 نشستوں کے امیدوار بھی بورڈ میں پیش ہوئے نون لیگ کے قائد میاں نواز شریف اور شہباز شریف نے اجلاس کی صدارت کی احسن اقبال کہتے ہیں کہ منشور کو حتمی شکل دینے کے لیے پورٹل کا افتتاح کر دیا منشور میں آئین کی حکمرانی نظام قانون و انصاف میں اصلاحات لانا شامل ہے معیشت کی بحالی غربت اور مہنگائی میں کمی منشور میں شامل ہوگی کرپشن کے خاتمے اور احتساب کا نظام ٹھیک کرنے کے معاملات شامل ہوں گے مقامی حکومتوں کو مؤثر بنانے کے لیے آئینی ترمیم بھی لانا چاہتے ہیں پارلیمنٹ سپریم کورٹ کو ریگولیٹ کرنے کا اختیار رکھتی ہے سپریم کورٹ نے پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کیس کا تفصیلی فیصلہ جاری کر دیا فیصلے میں لکھا گیا آئین پارلیمنٹ کو قانون سازی کا اختیار دیتا ہے پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ آئین اور عدلیہ کی آزادی کے منافی نہیں آئین سپریم کورٹ کو لامحدود اختیارات نہیں دیتا آئین چیف جسٹس کو اکیلے ہی فیصلے کرنے کا کوئی اختیار نہیں دیتا 22 صفحات پر مشتمل فیصلہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے تحریر کیا